बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो इस वक्त जापान के दौरे पर हैं। आप तमाम लोगों ने टिकटॉक के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर हर तरफ सुना होगा, उनका एक स्कैंडल जो है वो 16 करोड़ रुपए वाला सामने आया है। अब ये जापान का जो स्कैंडल है कि जापान का सरकारी दौरा तो किया है, लेकिन इसकी जो एस्टिमेटेड प्राइस थी वो 10 करोड़ रुपया थी। यानी कि एक अंदाज़ा दिया गया था कि इस दौरे के ऊपर 10 करोड़ रुपया खर्च होगा, लेकिन फिर 16 करोड़ रुपए का बजट क्यों मंजूर किया गया पंजाब इन्वेस्टमेंट बोर्ड की तरफ से, और ये 16 करोड़ रुपया कहाँ कहाँ पे खर्च हुआ है, ये तमाम तफसीलात आज हमने आपके साथ शेयर करनी है। ये आपने तफसीलात जो है वो अभी तक किसी भी चैनल के ऊपर जो है वो नहीं देखी होंगी, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं देखी होंगी। हम रिसर्च करके लेके आए हैं आपके लिए। एक दूसरी चीज़, ये 16 करोड़ वाली खबर जो है वो किसने दी है, किसके चैनल से ये सबसे पहले खबर दी गई है, और सबसे पहले सिर्फ चैनल से खबर नहीं दी गई बल्कि पूरे पाकिस्तान के मीडिया पर, जितना मेन स्ट्रीम मीडिया है, किसी और चैनल ने ये खबर शाया नहीं की, ना ही नशर की है। सिर्फ और सिर्फ एक चैनल है जिसने ये खबर दी है, और वो चैनल किसका है? हुकूमत का हिस्सा है वो, और वफाकी वज़ीर हैं, अहम ओहदे पर इस वक्त तैनात हैं जनाब। कौन है ये भी आपके साथ राज जो है वो अफशा करेंगे, और तमाम तफसीलात जो है वो आपको बताएंगे कि ये आखिर वफाकी वज़ीर होते हुए, हुकूमत का हिस्सा होते हुए, नून लीग के साथ होते हुए, उन्होंने ये खबर जो है वो जनाब क्यों ब्रेक की है। ये तमाम चीज़ें जो है वो आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। खबरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले जो है वो आपको बताते हैं कि इस वक्त जनाब पाकिस्तान के सूबा पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़, जो कि साहबजादी हैं नवाज़ शरीफ साहब की, वो जापान के दौरे पर हैं, और जापान में काफ़ी ज़्यादा उनकी जो घूमने फिरने की और मुख्तलिफ़ हुकाम से मुलाकातों की, योकोहामा के मेयर से और मुख्तलिफ़ शहरों के हुकाम से मुलाकातों की जो है वो वीडियोस भी सामने आ रही हैं। अक्सर ख़बरें भी आ रही हैं कि जी मरीम नवाज़ ने कहा कि हम योकोहामा का जो वेस्ट एंड मैनेजमेंट मतलब निज़ाम है, पानी को सीवरेज के पानी को ख़त्म करने का, या सीवरेज के पानी को बेहतर बनाने का, उसके बेहतर इस्तेमाल का और कूड़ा करकट उठाने का, वो निज़ाम जो है वो लाहौर के अंदर लेके आ रहे हैं। लेकिन ये तो दौरा वो जापान का मतलब सरकारी कागज़ों में और मीडिया के ऊपर आपको नज़र आ रहा है। इसके पीछे एक कहानी ये है कि जनाब मरीम नवाज़ के इस सरकारी दौरे के ऊपर 16 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। पंजाब इन्वेस्टमेंट बोर्ड ने 10 करोड़ रुपए का तखमीना लगाया था, यानी कि उन्होंने कहा था कि मरीम नवाज़ का ये जो दौरा है जापान का, इसके ऊपर कुल अखराजात जो हैं वो 10 करोड़ रुपया होंगे। वजारत ख़जाना पंजाब की जानिब से 16 करोड़ रुपए जो हैं वो इस दौरे के लिए रिलीज़ किए गए हैं। ये 16 करोड़ रुपए जो हैं वो यहाँ से सफ़र के, यानी कि आने जाने के अखराजात, फिर वहाँ पे जो होटल्स में स्टे होंगे उनके अखराजात, फिर जो मेज़बान होंगे, यानी कि मुख्तलिफ़ ममालिक के हुकाम से जो मुलाकातें होंगी मरीम नवाज़ की, उनको जो दिए गए तहाइफ हैं, इसकी उनकी कीमत भी इस 16 करोड़ में शामिल है। फिर वहाँ पर मरीम नवाज़ जिस तरह काफ़िले के अंदर जो है वो सफ़र करेंगी, कि लग्जरी गाड़ियाँ जो हैं वो आगे पीछे, उन गाड़ियों का किराया भी जनाब इसी रकम से जो है वो अदा किया जाएगा। वहाँ के हुकाम जो है उनको किसी किस्म का कोई भी सफरी सहूलत जो है वो मुहैया नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे ये भी आपको बताएंगे। अच्छा, अब वो जो गिफ्ट्स दिए जाएंगे मेज़बानों को, उनमें जनाब कश्मीरी शॉल्स हैं, कुछ और रिवायती गिफ्ट्स हैं, कीमती घड़ियां हैं जो वहाँ पे मतलब मेज़बानों को जो दी जाएंगी। ये होता है कि डिप्लोमेटिक जेस्चर है, जब दो ममालिक के आला हुकाम जो हैं वो मिल रहे होते हैं तो वो एक दूसरे के साथ तहाइफ का जो है वो तबादला ज़रूर करते हैं, तो ये उसकी ही एक कड़ी है। अब एक बात जो समझ में नहीं आ रही, पंजाब इन्वेस्टमेंट बोर्ड की जानिब से ये दावा किया गया है कि मरीम नवाज़ का दौरा जो है वो 5 दिन का दौरा बताया गया है। यानी जो कागज़ों में जो सरकारी दस्तावेज़ात हैं उनके मुताबिक मरीम नवाज़ का ये दौरा 5 दिन का होना है, लेकिन जो अखराजात जारी किए गए हैं, जो फंड्स जारी किए गए हैं, वो 12 दिन के जारी किए गए हैं।
اب یہ ایک حیران کن چیز ہے، اور ضروری ہے کہ عوام اس کے اوپر سوالات بھی کرے کہ جی 5 دن کا دورہ دستاویزات میں لکھا گیا، لیکن اس کے اوپر 12 دن کے اخراجات جو ہیں وہ کیوں جاری کیے گئے؟ یا تو ہونا کہ دورہ 12 دن کا ہے تو 12 دن کے اخراجات سمجھ میں آتے ہیں، پہلے ہی اخراجات کی مطلب دیکھیں کہ 16 کروڑ روپے کے اخراجات جو ہیں وہ ہو گئے ہیں، سرکاری خزانے سے یہ پیسہ جا رہا ہے، غریب کا پیسہ ہے، یہ پیسہ جو ہے وہ یہ جو حکام ہیں یا سرکاری حکام جو بھی منسٹرز ان کے ساتھ گئے ہوئے ہیں، یہ ان کی جیب سے نہیں جانا، یہ عوام کی جیب سے جانا ہے۔ اور یہ پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ آئی ایم ایف نے جو قرض دیا ہوا ہے اس ملک کو چلانے کے لیے، یہ وہ پیسہ ہے سرکاری خزانے میں۔ اور وہ قرض کس نے اتارنا ہے؟ وہ قرض کل کو آپ نے اور میں نے اتارنا ہے، ان حکمرانوں نے وہ قرض نہیں اتارنا۔ پھر ہمارے پیسے کے اوپر سرکاری دورہ کیا گیا، چلیں ٹھیک ہے، وہ ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ ملک کی اور صوبے کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے، مختلف نظام کو بہتر کرنے کے لیے دورے کر کے دو طرفہ تعلقات جو ہیں ان کو بہتر کیا جاتا ہے، پھر تجارت بھی بڑھتی ہے اور دیگر چیزوں کا جو ہے وہ تبادلہ ہوتا ہے، لیکن اس پہ اخراجات جو ہیں اس کو کم بھی کیا جا سکتا تھا۔ اب پاکستان ایئر فورس کا طیارہ پورا ایک بڑا طیارہ لے کے گئی ہیں، آپ کمرشل فلائٹ سے بھی سفر کر سکتی تھی، پھر وہاں پہ جا کے بینکاک کے اندر تھائی لینڈ میں جب آپ کا سٹے ہوا، آپ نے شنگریلا ہوٹل میں سٹے کیا جو کہ سب سے مہنگا ہوٹل ہے، ایک عام ہوٹل میں بھی سٹے کیا جا سکتا تھا اگر تو عوام کا پیسہ بچانے کی نیت ہو تو، لیکن یہاں پہ عوام کا پیسہ بچانے کی نیت نظر نہیں آئی، بلکہ یہاں پہ تو الٹا عوام کا پیسہ حد سے زیادہ لگانے کی نیت جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ ایک دورہ جو 5 دن کا ہے، لیٹ سپوز اس کے اوپر کوئی 4 کروڑ یا 5 کروڑ روپے خرچ آنا تھا، وہ 16 کروڑ روپے کا دورہ کر دیا گیا ہے، اور اس 12 دن کا کر دیا گیا دستاویزات میں۔ اب لیٹس سی یہ کتنے دن کا عملی طور پر دورہ ہوتا ہے، لیکن یہ پنجاب انویسٹمنٹ بورڈ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اگر مریم نواز کا یہ دورہ 5 دن کا ہوتا ہے تو باقی جو پیسے ہوں گے وہ دوبارہ خزانے میں جمع کروا دیے جائیں گے۔ اب آ جاتے ہیں کہ مریم نواز کے اس دورے کے اوپر آنے والے اخراجات کی خبر کس نے چلائی تھی؟ جناب یہ خبر چلائی تھی سٹی 42 نے۔ اب سٹی 42 جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کا ادارہ ہے۔ محسن نقوی صاحب جو ہے وہ اس وقت وفاقی وزیر داخلہ ہیں، وفاقی حکومت کا حصہ ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ چیئرمین پی سی بی بھی ہیں۔ آپ ان کی طاقت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس ملک کے اندر پرائم منسٹر بھی ان سے پوچھے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا، اتنے طاقتور انسان ہیں۔ اب ان کے چینل سے مریم نواز کے خلاف خبر آنا، اور صرف ان کے چینل سے آئی ہے، پاکستان کے اور کسی میڈیا چینل نے اس کے اوپر خبر نشر نہیں کی کہ مریم نواز کا جاپان کا دورہ ہوا، کتنے اخراجات ہوئے، صرف سٹی 42 نے اس کے اوپر خبر نشر کی ہے کہ جناب 16 کروڑ پہ جو ہے وہ خرچہ آیا ہے مریم نواز کے دورے کا، جبکہ تخمینہ جو ہے وہ 10 کروڑ پہ لگایا گیا تھا۔ اب اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن وہی ہے جو ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ اس ملک سے شہباز راج ختم ہونے والا ہے اور محسن راج جو ہے وہ واپس آنے والا ہے، اور صرف وفاق سے ہی نون لیگ کا راج ختم نہیں ہوگا بلکہ پنجاب سے بھی نون لیگ کا راج جو ہے وہ ختم ہوگا، اور اس کی پیش قدمیاں جو ہیں اور اس کے آثار جو ہیں وہ ابھی سے ہمیں نظر آنا شروع ہو گئے ہیں کہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ ایک فیلڈ پر تیار کی جا رہی ہے کرپشن کے حوالے سے۔ ان کو نکالنے میں آسانی ہوگی، ان کو ہٹانے میں آسانی ہوگی کہ جی دیکھیں یہ تو سرکاری دوروں پہ کروڑوں روپیہ جو ہے انہوں نے خرچ کر دیا، اور عوام کے دل میں جو ہے وہ یہ چیز ڈالنا، نون لیگ کے ورکرز کو خاص طور پہ یہ چیز بتانا کہ جی آپ کے حکمران جو ہیں وہ اتنا پیسہ کروڑوں روپیہ جو ہے وہ صرف سرکاری دوروں کے اوپر خرچ کر دیتے تھے اور شاہ خرچیاں کرتے تھے۔ تو یہ چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ مزید انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے کہ صرف محسن نقوی کے چینل نے یہ خبر دی ہے مریم نواز کے خلاف، پاکستان کے اور کسی میڈیا چینل کے اوپر، کسی سوشل میڈیا ویب سائٹ کے اوپر یہ خبر نہیں ملے گی آپ کو، صرف اور صرف سٹی 42 کے اوپر یہ خبر ملے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔